बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो, ईवान दस्तूर के मुताबिक ईवान एक मुक़द्दस इदारा है और ये मुक़द्दस इदारा अपना रोल प्ले करता है ताकि मुल्क में गैर कानूनी कार्रवाई ना हो। लेकिन अगर ईवान के हदूद और प्रेसिडेंट के अंदर ही कानून साजी ही गैर आईनी तरीके और गैर कानूनी तरीके से हो और रूल्स के अगेंस्ट हो तो इस पे अफसोस किया जा सकता है। जो हम पॉइंट आउट करते रहे हैं, ये सेशन जब शुरू हुआ है 6 तारीख को, तो सबसे पहले इलेक्शन ऑर्डिनेंस रिलेटेड ये ऑर्डिनेंस ले आए और ईवान में उस ऑर्डिनेंस को ले कर गए जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स की वायलेशन है कि इलेक्शन लॉ में जनरल इलेक्शन होने के बाद ट्राइब्यूनल रिलेटेड लॉ आप पास नहीं कर सकते। वो हमने पॉइंट आउट कर लिया। पहले दिन उन्होंने गैर आईनी तरीके से उस लॉ को ले कर दिया। उसके बाद 4 कवानीन में उन्होंने तरमीम कर ली। ये आईन का तकाजा है। ये रूल कहते हैं कि जो ऑर्डिनेंस पार्लियामान में ले हो जाए वो पहले कमेटी के पास चला जाए। इन्होंने कमेटी को 4 बंदे बुला के 20 के बजाय 4 मेंबरान को बुला के उनसे कवानीन अप्रूव करवा के आधे घंटे में 24 पेज के कवानीनों में तब्दीली करके पार्लियामान ले गए और हमने कहा कि ये गैर आईनी गैर कानूनी हुआ है। आज आपने क्या किया? 1% की लेखम ग्रोथ के मुताबिक आपने 18,000 अरब रुपए का बजट इस ईवान में प्लेस कर दिया। उसके मुताबिक आप फाइनेंस बिल के थ्रू 4 कवानीन में तब्दीलियाँ करते हैं, सेल्स एक्ट, इनकम टैक्स, एक्साइज और कस्टम लॉज में। आज आपने ईवान में बजट स्पीच तो कर ली, लेकिन आपने फाइनेंस बिल इस ईवान के सामने पेश नहीं किया। वो दस्तावेज़ात हमें आपने दिए नहीं जिसके बेस पे आप 18,000 रुपये ले करते हैं और आवाम से वो रिकवरी करवाएंगे। हम यही पॉइंट आउट करना चाह रहे थे कि रूल्स के मुताबिक बजट पेश होने के बाद 2 दिन बहस नहीं हो सकती। जिस दिन ईवान में बजट पेश हो उस दिन बहस नहीं हो सकती। अब 20 तारीख को जब ईवान की होगी और आपने ना हमें दस्तावेज़ दिया, ना आपने फाइनेंस बिल इस ईवान में प्लेस कर दिया, तो 20 तारीख को अगर हम अपना रोल प्ले करना चाहे और हम बहस करना चाहे अवाम के हकूक़ का कि आपके 18,000 अरब रुपए के यह बजट कैसा है, आप बताएं किस तरीके से बहस करेंगे अगर कोई दस्तावेज़ नहीं है। ये वही पॉइंट है जो हम पहले से कहते चले आ रहे हैं कि हम चाह रहे हैं कि ईवान चले, लेकिन ये लोग खुद, इनके पास वो मैंडेट नहीं है, ये अवाम के मुंतखब नुमाइंदे नहीं है, इसलिए ये अवाम का दर्द दिल में नहीं रखते कि ये हमें अपना ऑन बोर्ड ले लें। ये खुद गैर आईनी तरीके से आए हैं और ईवान भी इनसे चलाया नहीं जा रहा, ईवान को भी गैर आईनी तरीके से चला रहे हैं। हम इसकी मजम्मत करते हैं। आज की कार्रवाई बिल्कुल इलीगल है। 20 तारीख को मैंने आपको बताया कि 18,000 अरब रुपए के दस्तावेज़ात कहाँ हैं। 18,000 अरब की बजट जब आपने पेश किए हैं और 4 कवानीन में जिसके थ्रू आप अमेंडमेंट करके हमेशा से इन 4 कवानीन में आप तब्दीली करके फाइनेंस बिल को ले करते हो, वो दस्तावेज़ कहाँ है? वो ना आपके पास है ना हमारे पास है। इसी इलीगल काम को इलीगल ना कहे तो और क्या कहे। मैं इसको इलीगल नहीं बल्कि मैं समझता हूँ ये लाकानूनीयत है। प्लीज़ स्पीकर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत लंबी डिस्कशन हो गई प्रेस कॉन्फ्रेंस। मैं सिर्फ इतना कहता हूँ कि ये बजट किसी तौर पर आवाम की तर्जमानी नहीं करता। सबसे पहले तो जो इनके एलाइज है पीपल पार्टी जो है ना, उन्होंने टोकन शिरकत की और मतलब अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। तो इसका मतलब ये है कि ये बजट अगर पीपल पार्टी ओन नहीं करती तो इस बजट को किसने तैयार किया? कौन जो है ना इस बजट का ओनर है? होना तो चाहिए कि जब बजट बनते हैं तो इसमें तमाम स्टेक होल्डर को एतमाद में लिया जाता है। उसके ऊपर सेमिनार होते हैं, आप जो एग्रीकल्चर से मुतालिक लोग होते हैं, इंडस्ट्री से लोग होते हैं, उनको जो है ना जितनी भी मुख्तलिफ स्टेक होल्डर उसको ऑन बोर्ड किया जाता है। लेकिन आपने कोई किसी को ऑन बोर्ड नहीं रखा। मैं पीपल पार्टी से मुतालबा करूँगा, देखें इस वक्त जो है ना, अगर आप समझते हैं कि आप पॉलिटिकल पार्टी है, आप आवाम की नुमाइंदी पार्टी है, तो आप इस बजट को वोट ना दें, आप इस बजट को सपोर्ट ना करें। इस वक्त ये वो बजट बन रहा है जो कि सिर्फ टैक्सों की भरमार है, जो कि तमाम सूबों की जो बुनियादी राइट्स थी, यानी मैं बताऊं KPK की जो हमारे सूबे की जो साथ कमिटमेंट थी जो मर्जर के हवाले से,
کہ NFC ایوارڈ میں ہم آپ کو 3% دیں گے. مرجر کے حوالے سے کمٹمنٹ تھی کہ 10 سال میں جو ہے نا ہم 1000 بلین روپی دیں گے. ابھی جو میں نے نظر سے 64 روپے کیے ہیں وہ بھی ابھی تک صرف ایک وعدہ ہی ہے. یعنی آپ جو ہے نا جو آپ کی کمٹمنٹ ہے, جو آپ کی کنسٹیٹیوشن کی ریکوائرمنٹ ہے, جو آپ کی جو مرجر آپ کر رہے تھے, تو اس پارلیمنٹ میں کمٹمنٹ کی گئی تھی کہ ہم پاٹا کے لوگوں کو دوسرے ملک کے ساتھ برابری لانے کی میں اس کو وہ دیں گے. لیکن اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ جو ملک میں امن و امان کی صورتحال ہے اور خاص کر ہمارے خیبر پختونخوا میں جو سیریس خطرات ہو رہے ہیں, ہمارا جو انٹیریئر منسٹر ہے ماشاءاللہ انہوں نے کرکٹ کا بھی بیڑا غرق کر دیا ہے اور امن و امان کا بھی بیڑا غرق کر دیا ہے. نہ وہ کرکٹ میں پرفارم کر سکتا ہے نہ امن و امان. میرے خیال میں اگر یہ بہت قیمتی چیز ہے تو کہ عجائب گھر میں بھیج دو تاکہ اس کی جو لوگ دیکھیں کہ کیا چیز ہے. بہرحال ہم اپنی قوم کو یہ کی تیاری کرتے ہیں, ہم اس بجٹ کو ہر لحاظ سے ان کے خلاف آواز اٹھائیں گے. ہم اپنے جو پنجاب کے کاشتکار ہیں, جو ان کی جو گندم کے اس میں جو سکینڈل ہوا ہے اور ان کے حقوق پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے, اس کو بھرپور ہائی لائٹ کریں گے. جو گنے کے ہمارے کاشتکار ہیں جو اس وقت اس کو پیمنٹ نہیں مل رہی ہے, ہم ان کے لیے آواز بنیں گے. جو ہمارے صوبے میں یا بلوچستان میں یا سندھ میں جہاں بھی کاشتکار ہے, ایون جو انڈسٹریلسٹ ہیں, یعنی فیصل آباد کی انڈسٹری کی بھی بات کرتا ہوں, ہم گئے تھے, عمر ایوب صاحب ہم ساتھ گئے تھے, وہاں انہوں نے کہا کہ اس وقت 40% انڈسٹری باقی رہ گئی, 60% بند ہو گئی. اس کے لیے کیا اقدامات رکھے گئے؟ مزید ٹیکس پہ. اس کے ساتھ کوئی طریقہ نہیں, کیونکہ ایک جعلی حکومت ہے, ایک جعلی مینڈیٹ ہے, اور جعلی مینڈیٹ کبھی جو ہے نا ملک اور قوم کی نمائندگی نہیں کر سکتی. نمبر 1. نمبر 2 بات یہ ہے کہ جو ہمارا لیڈر عمران خان اس وقت جیل میں ہے, ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کو یہ جو بلا جواز اس کو جیل میں رکھا گیا ہے, غیر قانونی اور غیر آئینی اقدامات ہو رہے ہیں, اس کو بالفور رہا کیا جائے. ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ عید کے بعد ہم جو ہے نا کوشش کریں کہ تمام جو مختلف پولیٹیکل پارٹیز ہیں اس کو اکٹھا کرے اور اس حکومت کو جو ہے نا جو اس کی جو جعلی حکومت ہے اس کو چلتا کریں. تھینک اچھا یو. سر, ایک سوال یہ ہے کہ فاٹا اور فاٹا میں جو صنعتوں کو ٹیکس چھوٹ جو دیا گیا ہے, یہ حکومت کا اچھا اقدام ہے یا نہیں؟ کیونکہ کل بھی صنعتکار جو ہے ان کی جانب سے پریس کانفرنس کر کے کہا گیا کہ اگر فاٹا میں صنعتوں کو ٹیکس چھوٹ دیا جاتا ہے تو پاکستان کی 80% جو صنعتیں ہیں وہ بالکل ختم ہو جائیں گی, تباہ ہو جائیں گی, کئی لوگ بے روزگار ہو جائیں گے. تو یہ حکومتی اقدام درست ہے یا نہیں؟ دیکھیں اس پہ ہم نے بجٹ پہلے بھی دستاویز بات ابھی کی ہے, آیا نہیں ہے کہ اس میں نہیں بجٹ کی دستاویز آیا بھی نہیں ہے. اور ایک بات ہی بالکل کلیئر ہے کہ یہ جو فاٹا اور اس کو جو مراد دی گئی وہ وار زون ہے. اس کی ایک بیک گراؤنڈ ہے, وہ ترقی میں بہت پیچھے رہ گئے ہیں. ان لوگوں نے آپ کی جنگ کی جو قیمت ادا کی ہے, وہاں جو یعنی 50 سال سے وہاں جنگ ہو رہی ہے, وہاں اکانومی ختم ہو گئی ہے, وہاں اکانومی کی ریہیبلیٹیٹ کرنے کے لیے ضروری کچھ اس قسم کے اقدامات ہوگی. تھینک یو.